बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद, हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो और आसफा भुट्टो के हवाले से। ख़ास तौर पे मुल्तान के पीडीएम के जलसे में आसफा भुट्टो की जो सियासी एंट्री हुई है वो बड़ी अहमियत की हामिल है, और पाकिस्तान के सियासी पंडितों में ये बहस हो रही है कि आसफा का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। क्या आसफा मुस्तकबिल में पीपल्स पार्टी को सियासी तौर पर लीड करेंगी, और अगर वो ये लीड करेंगी तो बिलावल कहाँ खड़े होंगे, आसफा कहाँ खड़ी होंगी। देखिए, पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त पंजाब में एक रिवाइवल की पॉलिटिक्स की जंग लड़ रही है, और पीपल्स पार्टी 1988 के बाद पंजाब में कभी भी इफ़ेक्टिव जमात नहीं रही। किसी हद तक जनूबी पंजाब में उसको नशिस्तें मिलती थीं, लेकिन अब वो नशिस्तें जो है वो भी उनके हाथ से निकल गईं, और वहाँ PMLN और PTI का सियासी गलबा नज़र आता है। पंजाब की अमली सियासत इस वक्त दो बड़ी जमातों के दरमियान जिसे कहते हैं ना खेल रही है, उसमें एक PMLN है और दूसरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इन दोनों जमातों का होल्ड है, बल्कि आप समझिए कि दोनों जमातों के दरमियान एक सियासी जंग है। तो क्या आसफा भुट्टो की एंट्री इस जंग में अपने लिए कोई हिस्सा निकाल सकेंगी? क्योंकि बिलावल तो देखिए 2008 के बाद से जो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि पंजाब में पीपल्स पार्टी उस तरह से रिवाइव नहीं हुई, अगरचे उन्होंने बहुत मेहनत की है बिलावल भुट्टो। इसलिए आसफा भुट्टो के बारे में मुझे याद है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था कि उनके बच्चों में जो सबसे ज़्यादा सियासी शऊर रखती हैं वो आसफा भुट्टो हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि खुद जरदारी साहब ने कहा था कि मेरी ये जो बेटी है आसफा, ये पॉलिटिकली बड़ी मैच्योर है और इसको बहुत ज़्यादा डायनामिक्स का अंदाज़ा है पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की सियासत के बारे में, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के बारे में, पाकिस्तान के पावर पॉलिटिक्स के स्ट्रक्चर के बारे में। तो उन्होंने भी ये अंदिया दिया था कि मुस्तकबिल में अगर बिलावल को कुछ होता है, कोई मुश्किल पेश आती है, तो हमारे पास मुतबादल के तौर पे आसफा भुट्टो हैं। एक साल पहले BBC के को एक इंटरव्यू आसफा भुट्टो ने दिया था, वो भी हमारे YouTube पे पड़ा हुआ है। उसमें भी मुझे लगा कि आसफा में वो वाकई पोटेंशियल है। अच्छा, अब आप देखिए पंजाब की सियासत कितनी दिलचस्प मरहले में दाखिल होगी। अगर आसफा भुट्टो ने अमली सियासत करनी है तो एक तरफ मरियम नवाज खड़ी होंगी, दूसरी तरफ आसफा भुट्टो खड़ी होंगी। अभी तो मुल्तान के जलसों में दोनों आपस में बड़े बलगीर हो रहे थे, मोहब्बत दिखा रहे थे, सियासी रोमांस कर रहे थे, क्योंकि उनका दुश्मन यानी इमरान खान जो है ना वो सामने था। लेकिन जब सियासत होगी, इंतखाबात होंगे, तो यही जमातें आपस में एक दूसरे की दस्तों गिरबान भी होंगी। तो एक प्लेटफॉर्म पे मरियम खड़ी होंगी, वो पीपल्स पार्टी को भी लान तान करेंगी, वो PTI को भी लान तान करेंगी। दूसरी तरफ आसफा भुट्टो और बिलावल होंगे, वो भी लान तान करेंगे मुस्लिम लीग नून को भी और PTI को। तो एक बड़े सर जंग हम पंजाब के मंजरनामे में देखेंगे जो मरियम और आसफा के दरमियान हमें देखने को मिल सकती है। दूसरी बात यह कि ये कोई नहीं कह रहा कि फौरी तौर पे कहीं बिलावल गायब हो जाएंगे, बिलावल भी रहेंगे। अगर ये दोनों बहन भाई मिलकर पंजाब में एक लीडिंग रोल लेते हैं और पंजाब में बड़ा प्रोएक्टिव रोल प्ले करते हैं, तो मैं इसको रूल आउट नहीं कर सकता कि ये पीपल्स पार्टी रिवाइव नहीं हो सकती। देखिए, आज आप नहीं है तो कल आप हो सकते हैं। एक ज़माना था जो पंजाब था वो सिर्फ PMLN का तोती बोलता था, उससे पहले पीपल्स पार्टी थी, फिर अब PTI उसके अंदर एक बड़ा होल्ड लेके आ गई है। और पंजाब की सियासत हमेशा से एक लीडिंग रोल प्ले करती है नेशनल पॉलिटिक्स में, क्योंकि जिसकी बरतरी पंजाब में होती है वही अमूमी तौर पे मरकज़ में जाके हुकूमत बनाता है। और अगर किसी मरकज़ी हुकूमत के पास पंजाब की हुकूमत ना हो तो समझिए उसकी ताकत जो है वो बड़ी कमज़ोर होती है। तो ये जो आसफा भुट्टो हैं, इनके सामने कई तरह के चैलेंज हैं। अगर इन्होंने भी उसी रिवायती सियासत को आगे बढ़ाया जो आसिफ अली जरदारी साहब करते रहे, जो बिलावल करते रहे, तो मुझे नहीं लगता कि फिर आसफा भी कोई बड़ा रोल प्ले करेगी। उन्हें अपनी माँ की तरह एक बड़ा स्टैंड लेना पड़ेगा, बड़ा पावरफुल स्टैंड। अपने आप को बहुत ज़्यादा लीड दिखानी पड़ेगी, अपने दुश्मन को पहचानना होगा, अपने सियासी हरीफों को पहचानना होगा। ये जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के अंदर जो सियासी रोमांस चल रहा है, मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि जो पीपल्स पार्टी का जियाला है वो अगर इमरान खान को पसंद नहीं करता तो वो अंदर से PMLN को भी पसंद नहीं करता। और ये जो जरदारी साहब ने सियासी रोमांस खेला था PMLN के साथ 2008 में, उसका नुकसान ही पीपल्स पार्टी को हुआ है।
تو پیپلز پارٹی کی ریوائول جو ہے وہ کسی روایتی سیاست کے ذریعے نہیں ہو سکتی، نہ روایتی تقریروں سے ہوگی، نہ محض عمران خان مرد آباد کے نعروں سے ہوگی. اس کے لیے ایک انقلابی پروگرام پیش کرنا ہوگا، اس میں ایک انقلابی کریکٹر لانا ہوگا، اس میں کوئی نئی بات کرنی ہوگی. کیونکہ دیکھیے ایک بات تو پیپلز پارٹی کو سمجھنی چاہیے کہ پنجاب میں جو نوجوان طبقہ ہے جن کی عمریں 15 سال سے 25-30 سال کے لوگ ہیں، اس میں پیپلز پارٹی کہیں ہمیں نظر نہیں آ رہی. وہ زیادہ تر ہولڈ جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، اس کے بعد پی ایم ایل این کا ہے. تو نوجوانوں کو کیسے موبلائز کرنا ہے، لیبرز کو کیسے موبلائز کرنا ہے، کسان کو کیسے موبلائز کرنا ہے، عورتوں کو کیسے موبلائز کرنا ہے. اب پیپلز پارٹی میں بے نظیر تھی نا، لیکن آپ دیکھ لیجئے ماضی کے انتخابی نتائج ظاہر کرتے ہیں کہ عورتوں کے ووٹ بھی بے نظیر کے مقابلے میں نواز شریف کو زیادہ ملتے تھے. اور اب جب انتخابات ہوئے تو پی ٹی آئی کا بڑا اثر ہے عورتوں کی سیاست کے اندر، وہاں ان کو بہت بڑا ان کا ووٹ بینک پایا جاتا ہے. تو آصفا کے سامنے کئی طرح کے چیلنجز ہیں. پھر یہ جو ٹکراؤ کی سیاست اس وقت اختیار کی ہوئی ہے مریم نواز نے اور نواز شریف نے، اس سے بھی ڈسٹنس رکھنا ہوگا آصفا کو بھی. اور میں تو بلاول کے بارے میں بھی کہتا رہا ہوں، یہ نیریٹو پیپلز پارٹی کا ہو ہی نہیں سکتا. اگر پیپلز پارٹی اور اس میں آصفا بھٹو بھی اس نیریٹو کا شکار ہو گئی تو ان کو کچھ زیادہ نہیں مل سکے گا پالیٹکس میں. دیکھیے پالیٹکس میں ٹکراؤ کی جو سیاست ہوتی ہے اور خاص طور پہ اداروں کے ساتھ، وہ آپ کے نیریٹو کو ایک سطح پہ کمزور بھی کرتی ہے. آپ کے سامنے پوری پالیٹکس ہے. آپ سندھ میں اس وقت اثر رکھتے ہیں، آپ نے باقی صوبوں میں کیسے ریوائیو کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو نئی لیڈرشپ، نئی اسٹریٹجی کرنی پڑے گی. پیپلز پارٹی کو اپنے آپ کو ری ڈیفائن کرنا پڑے گا، ری اسٹرکچر کرنا پڑے گا، ری ڈیزائن کرتے ہوئے ایک نئی پالیسی لانی پڑے گی جو لوگوں کو قابل قبول ہو. عمران خان کے مقابلے میں ایک متبادل بیانیہ دینا ہوگا. کرپشن، ٹرانسپیرنسی کے جو معاملات ہیں اس پہ اپنی جو صفحے ہیں اس کو درست کرنا ہوگا، اور لوگوں کو واقعی لگے کہ پیپلز پارٹی عام لوگوں کے لیے بات کرتی ہے. اس کی ایک وجہ ہے، دیکھیے 13 برسوں سے سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. سندھ میں کون سا ایسا انقلاب آیا جو پیپلز پارٹی وہاں لا سکی ہے جو وہ پورے ملک پہ لانا چاہتی ہے. تو یہ کرٹیکل پوائنٹ بھی آصفا کو ذہن میں رکھنا چاہیے. فائنلی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آصفا میں بہت پوٹینشل ہے. میری تو خواہش یہ ہے کہ آصفا کا یہ پوٹینشل ضائع نہ ہو، وہ کسی مثبت اور تعمیری سیاست میں، پیپلز پارٹی کی حقیقی بحالی میں، پیپلز پارٹی کے نظریاتی لوگوں کے اندر ایک موٹیویشن پیدا کر سکیں، نئے لوگوں کے اندر پیپلز پارٹی کو ایک امید کے طور پہ پیش کر سکیں. اگر وہ ایسا کرتی ہیں تو پیپلز پارٹی کی سیاست پنجاب میں آگے بڑھے گی. وگرنہ وہ جو پرانا ریٹورک ہے جو زرداری صاحب نے اختیار کیا، اس کے بعد بلاول نے اختیار کیا، میں نہیں سمجھتا کہ اس ریٹورک سے آصفا بھٹو بھی کوئی بڑا رول پلے کر سکیں گی. تو گیند تو بنیادی طور پہ زرداری صاحب کی کورٹ میں ہے کہ وہ آصفا کی فردر انٹری کو کیسے مینٹین کرتے ہیں، کیسے لے کے چلتے ہیں. کیونکہ بلاول نے بہت سی باتوں میں مایوس بھی کیا ہے. تو اب گیند بنیادی طور پہ زرداری صاحب پھر آصفا بھٹو کے پاس ہے کہ کیا وہ ایسی اسٹریٹجی بنائیں گے کہ جو کھوئی ہوئی پیپلز پارٹی ہے، بکھری ہوئی پیپلز پارٹی ہے پنجاب میں، اس کو ایک نئی سیاسی طاقت اور ایک نیا سیاسی آکسیجن جو ہے وہ پرووائڈ کیا جا سکے.